सब देखने और सुनने वालों के लिए मोहब्बत भरा सलाम। मज़ीद नई अपडेट के साथ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैसेज ऑफ इस्लाम। नाजरीन, समा टीवी की एक वीडियो हमारे सामने है जिसमें अहमदियों से मुताल्लिक दिलचस्प गुफ्तगू की गई। हम वो गुफ्तगू सुनाने से पहले चंद बातों का जिक्र करेंगे, फिर वो वीडियो भी सुनाएंगे। मुल्ला कहते हैं कि नबी को तो हुकूमतो इक़्तिदार मिलता है, मुल्की होता है, जहाँ उनकी शरीयत चलती है। हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम के पास किस मुल्क की हुकूमत है? अगर नहीं तो वो नबी नहीं हो सकते। ये है 72 नारी फ़िरक़ों के मुल्ला और उनके पुजारियों का यहूदियाना एतराज़ और मयार सदाक़त नबूवत। हद है भई, हद जहालत की ये इंतहा भी देखनी थी, जो तौहीन, तमस्खर और नबियों के इनकार पर मुंतज होती है। नारी फ़िरक़ों के यहूदो नसारा सिफ्त जाहिल मुल्ला परस्त लोगों, तुम्हारे सब सवालात जहालत, झूठ और बुहतानात का मुंह बोलता सबूत होते हैं, और बाज़ महज लाइल्मी, जहालत से तमस्खर और ठट्ठा और झूठ के सिवा और कुछ नहीं होते। अव्वल तो हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम की शरीयत अपनी कोई नहीं लाए, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती नबी थे, बल्कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही लाई हुई इस्लामी शरीयत व कुरान पर अमल है इनका। इसी की तालीम की तबलीग और तजदीद के लिए अल्लाह ने इनकी ड्यूटी लगाई थी। जहाँ तक बात रह गई मुल्क व हुकूमत की, तो कितने हज़ार या लाख नबी थे जिनके पास अपने मुमालिक थे, जहाँ हुकूमत थी इनकी। मसीह ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के पास मुल्क या हुकूमत आई थी? मूसा अलैहिस्सलाम व हारून अलैहिस्सलाम के पास किस मुल्क की हुकूमत थी? नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत याहिया व ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, शुएब अलैहिस्सलाम क्या बादशाह थे? यूसुफ अलैहिस्सलाम भी मिस्र के एक फ़िरौन के दरबार में वज़ीर ख़ज़ाना व ज़राअत की पोस्ट पर मुलाजिम ही थे, ना कि बादशाह। इस्माईल अलैहिस्सलाम, शीथ अलैहिस्सलाम, हूद अलैहिस्सलाम, कर दो सबकी नबूवत का इनकार। तुम्हें कितने नाम गिनवाएं? जाहिल यहूदी सिर्फ गैर कुरानी मयार और जाहिलाना एतराज़ करके नबियों की तौहीन, तमस्खुर और इनकार करना तुम्हारा नसीब है? नबी या उसकी उम्मत के लिए अल्लाह का वादा अक्सरियत और गलबा का होता है, जिसमें वक्त लगता है, मगर बिल आखिर गलबा और फ़तह नबी और उसकी उम्मत को ही मिलती है। रूहानी तौर पर नबी का हुक्म अदल होना साबित है। हुकूमत या मुल्क के हुक्मरान होने की मटीरियलिस्टिक सोच तुम लोगों को मुल्ला ही दे सकता है। तमाम नबियों की तारीख़ और हालात से ये साबित नहीं है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले लोगों और इस्लामी मुल्कों की तादाद आज भी ईसाई मुल्कों और मानने वालों की तादाद से कम है। तो इस मयार से तो इस्लाम नाउज़ुबिल्लाह नाकाम साबित हो रहा है। कुछ अक़ल, इल्म वाली बात है तुम्हारे पास तो वो किया करो, मगर हो तो करो ना। जाहिल मुल्ला के साथ रहकर अक़ल और इल्म कहाँ से आएगा? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग हिदायत के लिए उलमा के पास जाएंगे और आगे सुअर और बंदर बैठे हुए मिलेंगे। हर मुसलमान का ये अक़ीदा है और इस पर कामिल ईमान के बग़ैर कोई मुसलमान कहला ही नहीं सकता कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं और आप पर शरीयत मुकम्मल हो चुकी है। लेकिन ये फितना परदाज मौलवी अवामुन्नास के जज्बात को इस बात से अंगेख्त करते हैं कि अहमदी अक़ीदा ख़त्म नबूवत पे ईमान नहीं रखते। इस पर सिवाय इन्ना लिल्लाह पढ़कर लानतुल्लाहि अलल कादिबीन कहा जाए, इसके अलावा कुछ नहीं कहा जा सकता। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अहमदी ख़त्म नबूवत की वो तारीफ़ करते हैं जो ख़ुद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाई थी, और जिसको कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने फ़रमाया कि अब कोई नबी नहीं आ सकता जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी और आपकी लाई हुई शरीयत से बाहर हो। खुतबा जुमा 16 दिसंबर 2016। नाज़रीन, अब यहाँ पे वो वीडियो क्लिप सुनते हैं। फ़िरका होगा जो सिरात मुस्तकीम पे होगा। अब ये जो हम किस तरह ये लाइन ड्रा करें उन 72 फ़िरकों में कि कौन सा फ़िरका है जो सिरात मुस्तकीम पे है, और मैं बाहैसियत एक सुन्नी, बाहैसियत एक शिया या बाहैसियत एक अहले हदीस उस फ़िरके को जिसकी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदही कही है, किस तरह उसको कन्फर्म कर सकता हूँ और किस तरह उसकी रिवायात का मुझे पता चल सकता है कि वो कौन सा है? शुक्रिया। नहीं साहब, अभी एक सवाल है कि इस्लाम जो है वो दीन है, यकीनन इस्लाम दीन है, और आपने फरमाया कि मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में तकसीम होगी और एक फ़िरका नाजी होगा। अब वो फ़िरका हर एक दावा करता है कि ठीक है मैं नाजी हूँ, अब उसका असूल और ज़ाब्ता क्या होना चाहिए? इन तमाम फ़िरक़ों की तालीमात आप ले लें, वो तालीमात जो ज़्यादा करीब हैं दीन इस्लाम के, उसको आप अपना लीजिएगा, मसला ख़त्म हो जाएगा। ये मैं सवाल के जवाब देखिए, जवाब तो हमारे पास वाकई नहीं है। मैं तो ये कहूँगा कि शायद क़यामत के करीब हमें कुछ, हमारे अंदर कुछ ऐसा ख़मीर उठे कि हम सब एक ही फ़िरका बन जाएं,
لیکن اس وقت اس کا کوئی میرے سامنے کوئی صورت نظر نہیں آتی. جی شکریہ. میرا سوال اس معزز پینل سے یہ ہے کہ کیا گورنمنٹ یا سرکار کو تکفیر میں حصہ لینا چاہیے، خاص کر کے جب سرکار کی طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے کسی فرقے کو کافر قرار دیا جاتا ہے تو کیا وہ اس کا تحفظ یقینی بنا سکتی ہے؟ شکریہ. میں اس میں صرف یہ اضافہ کروں گا کہ جو ہم نے تکفیر سرکاری طور پہ کی ہے وہ تو کامیاب نہیں ہوئی. سچی بات ہے کہ ایک احمدی یہاں پاکستان میں کھڑا ہو تو وہ تو غیر مسلم ہے. کافر نہیں کہوں گا کیونکہ شاید غیر مسلم ہی مناسب اصطلاح ہو. جیسے وہ بارڈر پاس کرتا ہے بھارت میں جاتا ہے تو مسلمان ہو جاتا ہے. اب مصیبت یہ ہے کہ اس کو آفاقی طور پہ ہم کس طرح غیر مسلم قرار دیں. کئی مسلمان ممالک ایسے ہیں جو ان کی تکفیر نہیں کرتے تو وہاں پر جا کے وہ پھر مسلمان ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے کا حل یہ ہے نہیں ہے کہ ایک ریاست اس میں ملوث ہو. میں مہدی حسن صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس کا جواب، یہ بہت ہی مشکل سوال. دیکھیے بات یہ ہے کہ کیا فرق پڑتا ہے، کوئی کسی کو کافر کہتا ہے یا غیر مسلم کہتا ہے یا مسلمان کہتا ہے، اس کا کیا اس شخص کی صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے اگر اس کی جان کو خطرہ لاحق نہیں ہوتا. اس فتوے سے یا اس تکفیر سے اگر اس کی جان و مال کو خدشہ لاحق نہیں ہوتا تو کسی کے یقین کرنے سے یا نہ کرنے سے کیا فرق پڑتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ فرقوں سے اب اگر بن گئے ہیں، اور یہ اس لیے بن گئے کہ جب آپ فنڈامنٹلز کو انٹرپریٹ کرتے ہیں تو کمیونیکیشن کا ایک اصول ہے کہ آپ کسی بھی زبان میں میسج کو، وہ انگریزی میں ہو، اردو میں ہو، ہندی میں ہو، فارسی میں ہو، عربی میں ہو، اس کے معنی اس کو پڑھنے والا یا سننے والا اپنے ایکسپیرینسز اور اپنے ارد گرد کے حالات کے مطابق اخذ کرتا ہے. تو مختلف فقیہ جو ہیں حضرات، انہوں نے مختلف ادوار میں مختلف مقامات پہ بیٹھ کے جو انٹرپریٹیشنز کی، ان میں ایک دوسرے سے تھوڑا تھوڑا اختلاف موجود ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام میں اتنی آزادی دی ہے آپ کو مذہب کی، آپ کو کنفائن نہیں کیا کہ آپ اپنی جو بھی انٹرپریٹیشن آپ کی حالات کے مطابق کی ہے وداؤٹ چینجنگ دی فنڈامنٹلز، اگر ان میں آپ نے تبدیلی نہیں کی تو آپ کو اختیار ہے. ہمیشہ فساد اس وقت پیدا ہوگا جب آپ یہ کوشش کریں گے کہ آپ کی ہوئی جو انٹرپریٹیشن ہے، آپ کی ہوئی تشریح جو ہے دوسرا اس کو اختیار کرے. آپ کو اپنا فرقہ مبارک، مجھے اپنا مسلک مبارک، دوسرے کے مسلک پہ بزور آپ تبدیل کرنے کی کوشش نہ کریں اور اس کی تکفیر نہ کریں. اور اگر آپ تکفیر کریں گے تو اس کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا جب تک کہ اس کی جان کو خطرہ نہ لاحق ہو جائے. اگر جان کو خطرہ لاحق ہو تو اس کی ذمہ داری ریاست پہ عائد ہوتی ہے کہ وہ اس کی جان و مال کی حفاظت کرے. شکریہ. نعیمی صاحب، میری ایک مشکل ہے، وہ میں چاہتا ہوں آپ حل کیجئے کہ جس طبقے کی تکفیر ہو چکی ہے وہ سب میرے دوست ہیں. اسی طرح سے جو قابل تکفیر طبقے ہیں ان کی بھی میرے ساتھ بہت دوستیاں ہیں. یعنی میں ذاکروں کی محفل میں بھی بیٹھتا ہوں، مجھے ایک تسکین حاصل ہوتی ہے. احمدی حضرات میرے بہت اچھے دوست ہیں. کیا یہ میں غلط کام کر رہا ہوں یا ریاست جو ہے وہ اس کے بارے میں کچھ کہہ سکتی ہے یا نہیں کہہ سکتی؟ معاہدات دوستی ہے. اب وہ مختلف فرقوں سے متعلق ہیں، ان کے ساتھ کیا کیا جائے؟ دو چیزیں ہیں. ایک دنیاوی معاملات. دنیاوی معاملات جو ہیں وہ چاہے مسلمان ہیں چاہے کافر ہے، اس سے لین دین، تجارت، کاروبار وغیرہ ہم لوگ کر سکتے ہیں. تو تجارتی معاملات کے اعتبار سے تو اس کے اندر کوئی بھی اختلاف پیدا نہیں ہوگا. ہاں البتہ جہاں مسئلہ عقائد کا آ جائے گا، اعتقاد کا آ جائے گا، وہاں تھوڑا سا احتیاط جب وہ کر لی جائے. لیکن دوستی کرنا، لینا، رکھنا وغیرہ رکھ جائے، اس کے اندر جب کوئی صاحب شعور ہوگا تو پھر اس سے کوئی فرق واقع نہیں ہوگا. کمنٹ سیکشن میں ویڈیو سے متعلق اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ضرور بتائیں. یوٹیوب چینل میسج آف اسلام.